अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंतखाबात के बाद जो पैदा होने वाली सूरत हाल है उसके ऊपर कि शहर शहर कोने कोने में एहतजाज हो रहे मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से। कराची जो है कराची के जो मेन चाराहे हैं, जिस वक्त हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, इस वक्त तमाम इलाके बंद हैं, एहतजाज जारी है। पीपल्स पार्टी, नून लीग और इसके अलावा एमक्यूएम के अलावा बाकी तमाम सियासी जमातें, मजहबी जमातें मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज कर रही हैं। कराची में न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम भी एहतजाज कर रहे हैं और कराची शहर को बंद कर दिया गया है। दूसरी तरफ जो है वो एमक्यूएम की जानिब से जिनाक ग्राउंड को फतह करने की तैयारियां अरूज पर हैं। गुज़श्ता रोज़ भी विज़िट किया गया था कि एमक्यूएम पाकिस्तान ने जो कामयाबी हासिल की है कराची से नेशनल असम्बली की और सूबाई असम्बली की सीटें वापस लेकर कामयाबी जो हासिल की है, उसका जश्न जो है बाकायदा तौर पर जो है वो जिनाक ग्राउंड यादगार शहदा पर मनाया जाएगा। ये तकरीबन कोई 8 साल के बाद जो है वो एक बड़ी सियासी एक्टिविटी होगी जो कि आज मनाई जा रही है। उसकी तफसीलात भी इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। हम बात कर रहे हैं क्योंकि मुख्तलिफ जो सूबाई और कौमी असम्बलियों के हल्के हैं, वहाँ पर सिर्फ 3 जमातों के अलावा एमक्यूएम, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, उनके अलावा तमाम सियासी जमातें जो है वो एहतजाज कर रही हैं। ना सिर्फ एहतजाज कर रही हैं बल्कि एहतजाज इस कदर शिद्दत इख्तियार कर चुका है कि बलूचिस्तान के वो तमाम रास्ते, वो तमाम शाहराहें जो कि बलूचिस्तान को पाकिस्तान के दीगर इलाकों से मिलाती हैं, बल्कि अफ़गानिस्तान और ईरान जाने वाले रास्ते भी एहतजाजन बंद कर दिए गए हैं। जमीयत उलमा इस्लाम और मुख्तलिफ दीगर सियासी जमातों की जानिब से इस एहतजाज की वजह से कि उनके जो जीती हुई सीटें थी वो दूसरों को दे दी गई। फॉर्म 45 के तहत वो कामयाब थे, लेकिन फॉर्म 47 जब जारी किया गया आरओज़ की तरफ से तो उसमें वो हार चुके थे और उनकी जीत को हार में तब्दील किया गया। इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी एहतजाज कर रही है। उनके उनके जो मुख्तलिफ नुमाइंदगान थे जो कि आज़ाद हैसियत से इंतखाबात लड़ रहे थे, चाहे कि कराची से थे, पंजाब या दीगर इलाकों से, तो वो भी भरपूर किस्म का ना सिर्फ एहतजाज कर रहे हैं बल्कि अपने जो कारकुन हैं और मुख्तलिफ जो सियासी रहनुमा हैं उनको इस बात से भी इंटिमेट कर रहे हैं कि खबरदार उस बात की एहतियात की जाए जिस वजह से सानहा 9 मई हुआ था। 9 मई से बचने के लिए जो इक़दामात किए जाए। इस कदर भी खबरें सामने आ रही हैं, इस कदर भी अपने कारकुनान को रोकने की कोशिश की जा रही है कि 9 मई के वाक़यात जैसे वाक़े रोनुमा ना हों, इसलिए आज जो है एहतजाज मौखर कर दिया जाए, आज का एहतजाज जो है मुलतवी कर दिया जाए। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम और उसके अलावा जमात इस्लामी और दीगर सियासी जमातों की जानिब से भरपूर तरीके से एहतजाज किया जा रहा है। जमात इस्लामी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि उनकी सूबाई और कौमी असम्बली में जीत को हार में तब्दील किया गया। उसके बाद फिर जमीयत उलमा इस्लाम भी दावा कर रही है कि जी सिंध में वो बड़े पैमाने पर जीत चुके थे, लेकिन पीपल्स पार्टी ने जो है उनके हक पर मुबैना तौर पर डाका डालकर जो है उनकी जीती हुई सीटें हार में तब्दील कराई। इस वजह से कराची की जो मरकज़ी शाहराह हैं, चाहे शाहराह पाकिस्तान है या उसके बाद फिर आप सिर्फ सुरहाब गोड से सुपर हाईवे हैदराबाद जाने वाला रास्ता है, वो भी मुकम्मल तौर पर बंद देखेंगे इस वक्त जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। दूसरा नेशनल हाईवे हब साइड और बलूचिस्तान से कराची आने वाले रास्ते भी जो है वो बंद हैं। तो इस वजह से आप कह सकते हैं कि एहतजाज है। इन तमाम एहतजाज जो कि धरने दिए जा रहे हैं मरकज़ी शाहराहों के ऊपर, रेंजर्स और पुलिस की सिक्योरिटी मौजूद है, लेकिन ये है कि उस किस्म की जो आप कह सकते हैं कि शेलिंग आंसू गैस की या उसके बाद फिर वाटर कैनन का इस्तेमाल, इस किस्म की जो वो चीज़ें नहीं हैं। गुज़श्ता रोज़ जो एहतजाज किया गया था इलेक्शन कमीशन, सूबाई इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर, तो जमात इस्लामी के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एमक्यूएम लंदन के जो कारकुनान थे वो भी बड़ी तादाद में मौजूद थे। अल्ताफ़ हुसैन ने खुद जो है वो एहतजाज की इस कॉल को सपोर्ट किया था और उन्होंने जो है वो जमात इस्लामी के हाफिज़ नईमुर रहमान की सपोर्ट में अपने कारकुनान को कहा था कि वो भी जाएँ और इस एहतजाज में जाकर शरीक हों, जिसमें देखने में आया है कि उस एहतजाज में हाफिज़ नईमुर रहमान ने भी एमक्यूएम लंदन का जो है वो इस एहतजाजी तहरीक में साथ होने पर जो है वो खैर मकदम किया, उनका शुक्रिया भी अदा किया और उसके बाद फिर बाकायदा तौर पर एक प्रेस रिलीज़ भी जारी की गई। हाफिज़ नईमुर रहमान ने खुद कल तकरीर में कहा था कि जो जमात इस्लामी है वो ना सिर्फ अपनी जो उनके साथ जो ज़्यादती हुई है बल्कि वो उसके ऊपर एहतजाज करेंगे, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी वो मुकदमा लड़ेंगे। तो लिहाजा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो उनके साथ रहे। तो कल हमने देखा कि वो भी उनके साथ थे, एहतजाज कर रहे थे और बल्कि ऐसी ख़वातीन भी हमने डीएचए और क्लिफ्टन की देखी जो
شاید بزرگ تھیں، 80 ایئرز سے زیادہ ان کی ایج تھی، اس کے باوجود وہ آکسیجن لگا کر اس احتجاج میں شریک تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے ووٹ کسی اور کو ڈالا اور اس کے بعد پھر جیت کسی اور کی ہوئی، ایسا ممکن نہیں ہونے دیں گے، ہم احتجاج کریں گے۔ تو وہ بھی کل جو ہے احتجاج کرتے رہے۔ پولیس کی بھاری نفری موجود تھی، پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے جھنڈوں کے ساتھ بڑی تعداد میں کارکنان نے احتجاج کیا۔ آج شہر کے مختلف مقامات کے اوپر تقریباً 8 سے 10 مقامات پر جو وہ شام کے اوقات میں بتایا گیا ہے کہ احتجاج کیا جائے گا، اور مزید جماعت اسلامی اور دیگر سیاسی کچھ جماعتوں کی جانب سے مرکزی شاہراہوں کو بند کر دیا جائے گا۔ اور ان کا یہ کہنا ہے جو فارم 45 ہے اس کے حساب سے جو وہ الیکشن کے نتائج کو تسلیم کیا جائے گا۔ فارم 47 کے الیکشن کے جو نتائج ہیں ان کو کسی بھی صورت تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ PTI کا دعویٰ ہے کہ وہ کراچی سے 19 سیٹیں جیت چکے تھے نیشنل اسمبلی کی، اور اسی طرح صوبائی اسمبلی کی نشستیں بھی جماعت اسلامی جیت چکی تھی، لیکن ان کی جیت کو جو ہے وہ ہار میں تبدیل کیا گیا اور وہ اس ہار کو تسلیم نہیں کرتے۔ اب ہم آتے ہیں MQM پاکستان کے اوپر۔ MQM پاکستان نے 28 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں اور 17 جو ہے قومی اسمبلی کی نشستیں جیتی ہیں، ان کو کامیابی ہوئی ہے الیکشن کمیشن کے جو اعداد و شمار ہیں اسی حساب سے۔ تو اس کے بعد پھر حکومت کی بنانے کی پوزیشن میں یا حکومت کا ساتھ دینے یا ان کی اتحادی کی پوزیشن میں آ چکی ہے، اور مسلم لیگ نون نے باقاعدہ طور پر MQM پاکستان کو دعوت دی، اور MQM پاکستان جو ہے نمائندگان یا ان کے رہنما آپ کہہ سکتے ہیں خالد مقبول صدیقی صاحب، ڈاکٹر فاروق ستار صاحب، کامران ٹسوری کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مصطفیٰ کمال صاحب بھی اس وقت لاہور میں، اور حکومت سازی میں جو ہے وہ کس طرح کی جا رہی ہے اور حکومت کس طرح بنائی جائے گی، اس حوالے سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے میٹنگ میں شریک ہیں، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ اگلا لائحہ عمل جو ہے وہ آج ہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ طے کیا جائے گا کہ حکومت بنانے کے حوالے سے کس طرح جو ہے پوزیشن میں۔ دوسرا چونکہ جشن منایا جا رہا ہے 17 سیٹیں، جو کہ ان کا دعویٰ ہے کہ 2018 سے پہلے جو MQM کی پوزیشن تھی اس پوزیشن پہ وہ واپس آ چکے ہیں، تو اس لیے جشن منایا جا رہا ہے، اور وہ جشن منایا جائے گا یادگار شہداء عزیز آباد جناح گراؤنڈ میں۔ تیاریاں اس وقت مکمل ہو چکی ہیں، 8 بجے کا وقت دیا گیا ہے، اور MQM کی نہ صرف اعلیٰ قیادت نے گزشتہ 2-3 دن سے وہاں کے وزٹ کری ہیں، بلکہ کارکنان بھی گزشتہ روز بھی جمع ہوئے تھے، اور آج بھی پوری تیاریاں کر دی گئی ہیں۔ اسٹیج کو سجا دیا گیا ہے، کرسیاں لگا دی گئی ہیں، اور یہاں پر ماضی میں بڑے پیمانے پر جو ہے وہ ہم دیکھتے تھے نہ صرف بڑی بڑی تقریبات ہوتی تھیں، بلکہ بانی MQM الطاف حسین صاحب بھی یہاں پر سپیچز کرتے ہوئے نظر آتے تھے، لیکن اب جو ہے MQM پاکستان یہاں پر اپنی خوشی کا جشن منا رہی ہے، اپنی جیت کا جشن منانے کے لیے یہاں پہنچ رہی ہے، اور نہ صرف یہ 8 سال کے بعد تقریباً سیلیبریشن کی جا رہی ہے پہلی دفعہ، بلکہ جو ہے وہ اس جناح گراؤنڈ میں جشن منانے کو بھی ایک بہت بڑی جیت قرار دیا جا رہا ہے کہ یہ NA 248 جہاں پہ خالد مقبول صاحب نے جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے، اور اس کے بعد پھر صوبائی اسمبلی کا حلقہ بھی MQM پاکستان جیتی ہے الیکشن کمیشن کے مطابق۔ تو اب یہاں پر بڑے پیمانے پر جو ہے وہ مشترکہ طور پر جشن منایا جائے گا۔ MQM کے کئی رہنماؤں کا یہ بھی کہنا ہے کہ آج جو ہے وہ ہم جشن منا رہے ہیں یادگار شہداء کے اوپر، اور اس کے بعد پھر ہم جو اگلا مشن ہوگا وہ ہوگا خورشید بیگم میموریل ہال، وہاں کے جو دفتر بند ہے ایک عرصہ دراز سے، اس کو بھی کھول کے وہ بھی ہمارے حوالے کیا جائے۔ تو بہرحال اس قسم کی جو ایکٹیویٹی جاری ہیں، جو الیکشن کمیشن کے جو اعداد و شمار ہیں اس کے مطابق تقریباً 100 سے زائد نشستیں جو ہے وہ PTI کی حمایت یافتہ جو آزاد امیدوار ہیں وہ جیت چکے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرے نمبر پر جو الیکشن کمیشن کے اعداد و شمار ہیں مسلم لیگ نون، اور اس کے بعد پھر تیسرے نمبر پر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے سامنے آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ ہے کہ پنجاب میں انہوں نے میدان مار لیا ہے، اور دوسرے نمبر پر مسلم لیگ نون ہے، لیکن مسلم لیگ نون کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ پنجاب میں بھی نشستیں جیت چکے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں۔ دوسری طرف جو حلیمہ خان ہے جو کہ عمران خان صاحب کی ہمشیر ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ نہ صرف وفاق بلکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بھی PTI کی حکومت بنے گی۔ اب 1-2 دن میں مزید جو چیزیں ہیں وہ واضح ہوں گی انشاءاللہ۔ اس سلسلے میں مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔